चोई साहब ये पकड़े जनाब आप। ये है और चोई साहब पकड़े तो सही ना आप। ये है कि ये मेरा इस्तीफा है जनाब। क्या? और चोई साहब आपने क्या मजाक बनाया। एडवाइजर मैं हूँ, एडवाइजरिंग मेरा काम है, लेकिन परवेज इलाही साहब अपनी मर्जी से जिधर जाते हैं मिल लेते हैं। कभी बाबर अवान से मिले हैं, जिधर आपको रोशनी नजर आती है उधर चल पड़ते हैं। हमारा क्या फायदा हुआ चोई साहब? यार बाबर वानू तो मैं चाह ते टरकाता सी ओ पिछले पे आ गया कहना रोटी भी खानी है। और परवेज ने फोन कर मारा वो रोटी बंदे ने खानी है। एक बार अपने मुंह कह दे रोटी तो मुड़े नहीं जा सकता। इस बार तो रोटी खाने आ गया। चोई साहब ये चाय पानी की बात थी या एमक्यूएम को डराने के लिए सब कुछ किया आपने? एमक्यूएम को कौन डरा सकता है? अच्छा मतलब कुछ ऐसी बात तो नहीं है ना? नहीं ऐसी कोई बात नहीं। इसी इशू पे बात कर लेते हैं ना। आज हमने बुलाया राणा सनावला साहब को। और जी राणा सनावला साहब आप बताएं कि आप ये जो मिल रहे हैं हमारे मिलने पे आपके लिए कोई खतरा है या एमक्यूएम के लिए कोई खतरा है? देखें चोई साहब बात ये है कि ये जो आप मिले हैं ना, ये तो आपने जो है ना वो सियासत की भी और सियासी असूलों की भी जो है ना वो मिट्टी पलीत कर दिया। इसीलिए मैं आप ये देखें मिलने में क्या है जी? आप लोग भी तो मिलते हैं ना। नहीं आप देखें ना बात ये है कि मिलने में जो है ना वो हर्ज इस तरह से है कि कल तक वो आपको कहते रहे कातिल लीग और अब आप उनको रोटियां खिला रहे हैं, आप उनको चाय पिला रहे हैं। तो आप ये बताएं कि फिर या कम से कम आप उनसे ये कहते हैं कि वो इस बयान को ही वापस ले लें। तो आपने वो भी नहीं किया। वो तो गवर्नर ने कह दिया ना जी वो सियासी गल सी। तो फिर आप देखें ना कि चौधरी परवेज इलाही साहब ने आप ऊपर ऊपर से जो है ना वो क्या कहते हैं उसको कि मडा मडा डालते रहते हैं और चौधरी परवेज इलाही अंदर से जो है वो काम दिखाता रहता है। ये गवर्नर के साथ मिल के उसने पिछले साल ये गवर्नर राज लगवा के तो वो जो फिर एडवेंचर किया था और उसके बाद फिर जो हजीमत उठानी पड़ी वो फिर आपका ही काम था कि आपने फिर उसके ऊपर जरा थोड़ा सा मिट्टी पाई नहीं वो गोंगड़ों से मिट्टी आप झाड़ते रहे, झाड़ दिया आपने, झाड़ी भी तो फिर पाई भी फिर। हाँ तो फिर ये देखे ना ये आप उसको समझाते नहीं है चौधरी परवेज इलाही। चौधरी समझता परवेज इलाही में कई बार आगे के भेजा बाहर आ जा और नहीं जी आप वो सही कह रहे हैं राणा साहब। अंदर से आपने सारी सीटियां मिलाई हैं, लेकिन राणा साहब सीटियां मिलाना की हो जाता कोई ना कोई जितने सियासत से फायदा हो जाए चकना चाहिए। चोई साहब राणा साहब से ये पूछे कि ये हमारे लीडर जो है ना बाबर अवान साहब उनके खिलाफ बयान देते रहते हैं, उनको कहते हैं ये वकीलों के अबू जेल है। ये इनसे पूछे इन्होंने क्यों कहा है उनको? साहब मैं तुम यह तो गल करो कि ये मेरा ख्याल है कि लीडर लफ्ज की तौहीन है जो ये कह रहे हैं कि जी बाबर अवान साहब इनके लीडर हैं। देखें फिर शुरू हो गया जी। नहीं आप मुझे ये नहीं ये राणा साहब ने मेरे वाली बात की है जो मिशाद सरदारी को लीडर कहता है ना वो भी हमारा लीडर है जी माशाल्लाह। ये उसी का पट्टा है। नहीं चौधरी साहब अब मैं फिर क्या समझूं ये को नक्स आप में है या इनमें है? बाबर अवान उनका लीडर है और आपने उनको एडवाइजर रखा हुआ। चौधरी साहब ये आपने यानी एडवाइजर जो है वो बाबर अवान के बालके को रखा हुआ है, उसके जो है वो मरीद को रखा हुआ है। ये आप नहीं आप फिर कैसी सियासत आप कर रहे हैं? सियासत तो पता नहीं कैसी करने हैं। तो ये जो अबू जेल वाला बात है राणा साहब ये मेरी बात मानते कोई नहीं है। देखे ना बात ये है अबू जेल उन क्या क्यों वो चंगा वाला पढ़ा लिखा बंदा है। नहीं हुण वेखो ना कि वो पढ़िया लिखा बंदा है कि वो कानूनदान हो के ਤੇ ਬੈਂਕ ਦੇ ਫਰਾਡੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਡਾਕੂਆਂ ਕੋਲੋਂ 3.5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਫੀਸ ਲੈ ਲੈ। ਹਾਰਸ ਡੀਲ ਵਾਲਾ ਹਾਂ ਹਾਰਸ ਡੀਲ ਵਾਲਾ। ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਨੀ ਫੀਸ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਵੀ ਇੰਨੀ ਲੈ ਲਵਾਂ। नहीं लेनी चाहिए जी, महंगाई इतनी हो गई है चोई साहब। नहीं जी ਹੁਣ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਜੱਜਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਨਾ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਲੱਗ ਪਈਦਾ। ਓਏ ਨਿਜੋਈ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਨੋਟਿਸ ਲਓ। ਇਸ ਨਾਵਲਾ ਸਾਹਿਬ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੇਰਾ ਇਸਤੀਫਾ ਮੈਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਹੈ। नहीं चोई साहब मैं तो मजाक किया। पढ़ लिया तेनों आज नहीं नहीं वो तो ये तो उन्होंने बंदा है। नहीं चोई साहब कोई चीज़ तो आप अपनी रखें। यानी ये देखें एडवाइजर आपने उधर पीपल्स पार्टी से बाबर अवान से लिए हुए हैं। वो आपने जमात जो है आपकी ये वो जनरल मुशर्रफ की जमात है उसने बनाई थी। छोड़ें इसको दफा करें और जहाँ पे आप पहले थे वहीं को जाने के लिए कोई मिन्नत माजरा को शुरू करें, कोई कोशिश करें। मैं भी को आपकी मदद करता। मियाँ साहब ने बयान दे के सारे फिर पीछा कर देता और शेख रशीद चौधरी लेने कोई नहीं मियाँ साहब ऐसे चौधरी साहब आपके तो जो है ना आपके बारे में तो उनका बड़ा दीवाने अच्छे ख्याल आता है। वो कहते हैं कि चौधरी साहब बड़ा अच्छे आदमी है। शुक्र है क्योंकि
8-9 سال وہ رہے ملک سے باہر، تو آپ نے ان کے خلاف جو ہے نا وہ کوئی بات نہیں کی، کرنے کی فائدہ کی تھی بندہ تو یہ پھر چودھری پرویز الہی کو آپ کیوں نہیں سمجھاتے؟ یار بھیجے تو بڑا کام خراب کرتا ہے. نہیں چوہدری صاحب صحیح سیاست کر رہے ہیں، پرویز الہی صاحب بھی تو صحیح سیاست کر رہے ہیں. یہ گل ٹھیک ہے، اسی تو کہنا کہ چلو یار مل ملا کے چلیے، اور پیر پکاڑا بھی اور لگا نہیں ہے. مل ہی نہیں سکتے چوہدری صاحب، یہ بڑا مشکل کام ہے. کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ اچھا یہ جو آپ تو پہلے جو تھے اس کے سلمان تصیر کے آپ خلاف تھے، بابر رحمان ملک، اس کا بھی آپ نے کہا داخلہ بند کریں. نہیں، وہ اس میں جو سب یہ ہے نا کہ یہ جو ہے نا بابر اعوان، یہ دراصل جیسے یہ ڈنگی وائرس نہیں ہے، آج کل بڑا پھیلے ہے. آج کل بڑا پھیلا ہوا ہے اور پھر بڑا جان لیوا ہے. تو یہ بابر اعوان جو ہے یہ کرپشن کا وائرس ہے، اور یہ جدھر جاتا ہے وہاں پہ یہ کرپشن پھیلا دیتا ہے. اسی وجہ سے اور ہمیں یہ خطرہ ہے کہ یہ وفاقی سطح پہ وفاقی حکومت میں جو کرپشن ہے نا، جی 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 یہ کرپشن جو چاہتے ہیں وہاں پنجاب میں بھی پھیلانی، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم وہاں پہ ذرا بچے رہیں ان سے. تو اس لیے ہم نے کہا تھا کہ جو آپ دیکھیں نا، یعنی میں نے محرم کے لیے کہا تھا، جی جی میں نے کہا تھا کہ جیسے محرم میں گورنر سلمان تصیر صاحب کے بڑے بھائی کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بند کر دیتا ہے 30 دنوں کے لیے، تاکہ مسلمان جو ہے وہ اپنے آرام سے جو ہے وہ روزے رازے رکھیں، عبادت کریں. تو میں نے کہا تھا کہ ان کو بھی 10 دن کے لیے بند کر دیا جائے پنجاب سے، تاکہ لوگ ذرا محرم کو اپنے آرام سے سکون سے جو ہے وہ کر لیں گے. ایک اور بات ہے، اس نے کہا ڈنگی وائرس پہ تو قابو پا رہے، کسی اور پہ تو قابو نہیں پا سکتے. گیا آپ دیکھیں، یہ اب ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ آئی ہے، آپ 43 سے آپ 34 نمبر پہ آ گئے، 9 نمبر آپ نے ترقی کر لی ہے. اچھا میں سمجھا، اور 300 ارب. راز صاحب میں سمجھا ایسی کسی پیچھے آ گئے ہیں، کچھ پتا نہیں تو 14ویں نمبر سے آ گئے، تو بعد پتا لگا کہ یہ ترقی ہے، ترقی نہیں ہے، ترقی یہ ہے. ترقی ہے. 300 ارب روپیہ کھا لیا 300 ارب روپیہ سال چ کھا گئے ہو تسی. یہ کھا گئے نے. انہوں نے کھاتا جی سارے کتے پائی جاتے نہیں تو ہن پھر دیکھو نا، ہنے پھڑے جان دے خوف چوں یہ نٹھے بجے پھردے نے، تے تسی انہاں نوں سہارا دیتا ہے. تسی چاہ پیا کے روٹی کھوا کے انہاں نوں ایک واری پھر تگڑیاں کرتا بھی جاؤ کھاؤ. نہیں چوہدری صاحب ایسے یہ دسو کوئی حصہ حصہ کوئی گل کیتی ہے چودھری پرویز الہی دے نال؟ یقین منو، چائے بھی جڑا ہے وہ میں اپنے پیسے نہیں پیائی، اور پرویز نے روٹی بھی اپنے پیسے نہیں کھوائی. نہیں وہ جڑی اتھے کل کہندے نے کوئی جیڑی کل کہندے نے کوئی چوری پرویز الہی نے کوئی اندر وڑ کے نا، پہلو کلیاں دی بھی گل ہوئی، وہ چ کوئی میرا خیال ہے کوئی چوہدری صاحب بریک لے لیں جلدی سے، بریک لے لیں، باتیں بڑی غلط ہونا شروع ہو گئی ہیں. بریک لے لیں آپ جلدی سے. ایک نکی جی بریک لے گئے نا، انہیں ڈاکٹر صاحب نال گپ شپ کرنے بڑا مزہ آ جائے.